MM5 न्यूज, जानिए मुस्बत, सोचिए मुस्बत। अस्सलाम वालेकुम। MM5 न्यूज के साथ मैं हूं सिद्रा अफजल। सबसे पहले न्यूज हेडलाइंस। आर्मी चीफ की तैनाती का मामला वज़ारत दफ़ा की समरी वज़ीर-ए-आज़म ऑफिस को मौसूल। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत होने वाले इजलास में नए आर्मी चीफ की तैनाती के लिए 5 सीनियर तरीन नामों पर गौर किया जा रहा है। नवाज शरीफ केयर टेकर का दौरानिया बढ़वाना, मनपसंद की तैनाती चाहता है। शेख रशीद का ट्वीट। समाजी राब्ते की वेबसाइट ट्विटर पर अपने पैगाम में लिखा कि शेख रशीद अहमद ने कहा है, पीडीएम का सियासी जनाजा निकल चुका, जिसका सियासी चीखें बिलावल की प्रेस कॉन्फ्रेंस में वाज़ेह हैं। कोरोना या ड्रोना का फैसला भी 72 घंटों में हो जाएगा। 26 नवंबर को इमरान खान का रावलपिंडी में तारीखी इस्तकबाल करेंगे। लाहौर हाईकोर्ट का एडिशनल आईजी पंजाब को फैसले का हुक्म। लाहौर हाईकोर्ट में ताजर नईम मीर की लॉन्ग मार्च रोकने के लिए दायर दरख्वास्त की समाअत जस्टिस जवाद हसन ने की। अदालत आलिया ने एडिशनल आईजी पंजाब को 7 रोज में दरख्वास्त पर फैसला करने की हिदायत कर दी। एहतजाजकारी सरकार में मुदाखलत का केस। इमरान खान की जमानत में तोसी। अदालत ने इमरान खान की तिबी बुनियादों पर आज की समाअत में हाजिरी से इस्तिस्ना की दरख्वास्त मंजूर करते हुए साबिक वज़ीर-ए-आज़म की अबूरी जमानत में 28 नवंबर तक तोसी कर दी। अदालत ने आइंदा समाअत पर इमरान खान की मुकम्मल मेडिकल रिपोर्ट भी तलब कर ली। पंजाब के 10 अजला में एयर एंड वाटर क्वालिटी मॉनिटरिंग सिस्टम लगाने का फैसला। लाहौर, शेखपुरा, मुल्तान, डीजी खान, रावलपिंडी, गुजरांवाला, बिहाड़ी और दीगर शहरों में मॉनिटरिंग सिस्टम नस्ब होंगे। मुज़ाकरात कामयाब। पाक अफगान चमन बॉर्डर आमदोरफ्त और तजारत के लिए बहाल। सरहद खोलने के साथ ही आमदोरफ्त बहाल हो गई और तजारत की सरगर्मियां भी शुरू हो गई। डिप्टी कमिश्नर चमन अब्दुल हबीब ज़ाहरी के मुताबिक पाक अफगान बॉर्डर 8 रोज के बाद खोल दिया गया। तस्नीम हैदर इमरान खान हमला केस में शामिल तफ्तीश। मुशीर दाखिला पंजाब उमर सरफराज चीमा ने कहा, तस्नीम शाह से राबता हो गया। उनके इकबाली बयान के बाद नवाज शरीफ की मरकजी, सूबाई और ज़िले की आदत से भी पूछताछ की जाएगी। वज़ीराबाद हल्के की तहकीकात का दायरा कार वसी कर दिया गया। परवीन रहमान कत्ल केस मुल्ज़िमान की सजाएं कलअदम करार देकर रिहाई का हुक्म। सिंध हाईकोर्ट ने परवीन रहमान कत्ल केस के मुल्ज़िमान रहीम सवाती, अमजद हुसैन, अयाज सवाती और अहमद हुसैन की सजाओं के खिलाफ अपीलों को मंजूर करते हुए मुल्ज़िमान की सजाएं कलअदम करार दे दी। मियां चन्नू डीपीओ खानेवाल की सरबराही में थाना सिटी पुलिस। मियां चन्नू की बड़ी कार्रवाई। आवाम को लूटने वाले 3 डकैत गैंग के 9 मुल्ज़िमान गिरफ्तार। 20 मोटरसाइकिलें, लाखों की नकदी और असलहा बरामद। बार्सिलोना में उर्दू अकेडमी बार्सिलोना और कलम काफिला स्पेन के ज़ेर एहतमाम एक अदबी सकाफ़ती शाम का एहतमाम किया गया, जिसमें मकबूल शौरा जवाद शेख और अदनान मोहसिन ने महफिल को रौनक बख्शी। प्रोग्राम में स्पेन में मुक़ीम पाकिस्तानी कम्युनिटी के मकामी शौरा ने अपने कलाम में पेश किया। मारूफ भारतीय गुलकारा डॉक्टर राज नंदी ने गज़लें पेश की, जिन्हें हाज़रीन महफिल ने खूब सराहा। भाग शहर के इलाके गोट मुड शरबत में पाक फौज के हक में मोटरसाइकिल रैली निकाली गई। रैली कबायली शख्सियत मीर मोहम्मद अयूब अबड़ो की सरबराही में निकाली गई, जबकि रैली की क़यादत रईस अजीजुल्ला अबड़ो और मोहम्मद आसिफ अबड़ो ने की। जिंदाबाद रैली गोट मुड शरबत से निकलकर मेन शाहराह लमजी रोड से इख्तिताम पज़ीर हुई।
بلوچستان MMA ایسوسی ایشن کی زیر اہتمام دسمبر میں ہونے والی نیشنل فائٹنگ ٹورنامنٹ سیزن 2 ایسے گارڈن لاہور کے لیے بلوچستان ٹیم ٹرائلز کا انعقاد کیا گیا۔ ٹرائلز 52, 56, 61, 65, 70, 73, 83, 93 کے جی ویٹ کے ہوئے مقابلوں میں کھلاڑیوں کے شاندار پرفارمنس کا مظاہرہ۔ تقریب کے مہمان خصوصی محکمہ کھیل کے ڈپٹی ڈائریکٹر ایتھن مرزا حسین ہزارہ تھے۔ تلدوآبا پولیس کی بڑی کارروائی، بین الاضلاعی بائک لیفٹر گروہ کو گرفتار کر کے 4 مسروقہ موٹر سائیکلیں برآمد کر لی گئی۔ پاکستان کے سابق نگران وزیر اعظم غلام مصطفیٰ خان جتوئی کی 13ویں برسی نیو جتوئی میں منائی گئی۔ فاتح خوانی اور قرآن خوانی کا اہتمام کیا جبکہ مزار پر چادر چڑھائی گئی۔ اس موقع پر سینکڑوں پارٹی رہنماؤں، کارکنوں، شہریوں اور معززین نے شرکت کی۔ امنگ ویلفیئر ایسوسی ایشن دولت پور کی جانب سے ایک روزہ دوڑ کے مقابلے کرائے گئے جہاں ریس میں 50 سے زائد نوجوانوں نے حصہ لیا۔ محمد علی ملاح نے پہلی پوزیشن حاصل کی۔ کے لیے دولت پور کی عوام بے چین ہے، ہمیں اس طرح کی ایکٹیویٹیز کرتے رہنے چاہیے۔ یہ صحت مندانہ ایکٹیویٹیز ہیں، اس سے معاشرے میں صحت مند معاشرہ جنم لیتا ہے۔ اب گلن جام کا وٹھی چھر جے 2.5 کلومیٹر جے اینڈ پوائنٹ تے جتے اسا رنر سا گڈ بیٹھا ہوں۔ عوام جو ایکڑو گمے جفیرا جکو دلچسپی جو ایکڑو تمام ایڑو پروگرام تھی کہ بھئی اس عمر کے کوئی بھی لوگ، نوجوان، بچے، بڑے جو بھی ہیں وہ اس ریس میں حصہ لے سکتے ہیں۔ اس کے لیے کوئی ہم نے فیس نہیں رکھی تھی۔ 6-7 دن ہم نے اس کو سوشل میڈیا پر چلایا، میسیجز کے تھرو، فونز کے تھرو۔ ہم نے دولت پور میں جو پرانا حبیب بینک ہے وہاں پہ اپنا ایک کیمپ بھی لگایا 3-4 دن کے، بھائی کوئی بھی چاہے وہ اس میں اپنا حصہ ڈال سکتا ہے، پارٹیسپیٹ کر سکتا ہے۔ بہاولپور طلبہ کا اسلامی یونیورسٹی کی پالیسی کے خلاف پروٹیسٹ۔ بہاولپور میں ایسی کالج کے طلبہ کا یونیورسٹی چوک بلاک کر کے احتجاج کیا گیا۔ طلبہ کا کہنا تھا ہمیں ہمارا حق دیا جائے، بار بار پالیسی بنانا بند کرو، ہمارے سیمسٹر کا دورانیہ ایک جیسا کیا جائے، ہمارا رزلٹ ٹائم پر دیا جائے۔ ہیڈ لائنز آپ نے جانی، بلیٹن کا باقاعدہ آغاز کرتے ہیں اور سب سے پہلے آپ کو بتائیں کہ ضروریاتی اشیاء کی قیمتوں میں مسلسل اضافہ ہوتا جا رہا ہے۔ مرغی کا گوشت بھی غریب کی پہنچ سے دور ہو گیا۔ مزید جانتے ہیں ہمارے بیورو چیف راشد لطیف سے۔ جی راشد بتائیے گا۔ جی بالکل، اگر ہم گوشت کی بات کریں تو ایک واحد مرغی کا گوشت تھا جو غریب کی پہنچ میں تھا، کیونکہ جو بڑا گوشت تھا، بکرے کا گوشت ہے، اس کے ریٹ ویسے ہی زیادہ ہیں اور وہ غریب بندہ افورڈ نہیں کر سکتا، کیونکہ غریب بندہ 400-500 روپے دیہڑی کماتا ہے اور وہ اس سے کہیں زیادہ ہے۔ لیکن یہ جو مرغی کا گوشت ہے یہ واحد ذریعہ تھا گوشت کھانے کا غریب کے گھر میں، لیکن اب اس کا ریٹ بھی جو ہے وہ 400 روپے تک پہنچ گیا، 390-400 روپے میں یہ فروخت ہو رہا ہے۔ تو غریب آدمی جائے تو کہاں جائے؟ جب ہماری شہریوں سے بات ہوئی ہے تو ان کا یہی مطالبہ ہے کہ 400-500 روپے دیہڑی کماتے ہیں، گھی بھی جو ہے وہ بھی 400-450-500 روپے کلو مل رہا ہے۔ باقی جو اشیاء ضروریات ہیں، ٹماٹر، پیاز، مرچیں، ان کے ریٹس دیکھ لیں آپ، ٹماٹر دیکھ لیں، پیاز دیکھ لیں، 100 روپے 200 روپے کلو میں وہ مل رہے ہیں۔ تو غریب شہریوں نے، دیہڑی دار طبقے نے اعلیٰ حکام سے یہ مطالبہ کیا ہے کہ برائے مہربانی کم از کم یہ جو واحد گوشت کا۔ جی ٹھیک ہے، شکریہ راشد، آپ ہمیں تفصیلات سے آگاہ کر رہے تھے۔ سعودی عرب کے دارالحکومت ریاض میں پاکستان رائٹرز کلب کے صدر نوید الرحمان کی جانب سے سینئر صحافی اعجاز احمد طاہر اعوان کے اعزاز میں ایک خوبصورت الوداعی نشست کا انعقاد کیا گیا، جس میں مختلف مکاتب فکر سے تعلق رکھنے والے افراد نے شرکت کی۔ تقریب سے خطاب کرتے ہوئے تقریب کے میزبان نوید الرحمان نے کہا، بابائے صحافت اعجاز احمد طاہر اعوان کی صحافتی خدمات کو کبھی فراموش نہیں کیا جا سکتا۔ ایک صحافی کا قلم اور اہمیت ایک پھلدار درخت کی مانند ہوتی ہے۔ تقریب سے مہمان خصوصی اعجاز احمد طاہر اعوان نے خطاب کرتے ہوئے کہا، میری ہمیشہ کوشش رہی کہ مثبت اور معیاری صحافت کو پروان چڑھایا جائے۔ اپنے ہم وطنوں کی خدمت ہی میرا سرمایہ حیات ہے۔ تقریب سے زبیر بھٹی، پروفیسر عظمت اللہ، ڈاکٹر تعظیم حسین، اطہر معین، گوہر رحمان، مبشر انور اور دیگر نے بھی خطاب کرتے ہوئے اعجاز احمد طاہر کی صحافتی خدمات کو سراہا۔ تقریب کے آخر میں اعجاز احمد طاہر اعوان کو اعزازی شیلڈ بھی پیش کی گئی۔ طاہر اعوان کی آنر میں رکھا ہے اور اعجاز احمد طاہر اعوان ہمارے
कम्युनिटी में, पाकिस्तानी कम्युनिटी में एक बहुत ही मशहूर सहाफ़ी हैं और उन्होंने हमेशा जो है सहाफ़ी होने की हक़ से और उनकी टीम के तमाम मेम्बरान का तहे दिल से शुक्रगुज़ार हूँ कि आज की शाम जो है वो मेरे आनर में रखी है और मेरे लिए बहुत आज़ाद की बात है कि मैं उनका तहे दिल से मशकूर हूँ। आज नवीद रहमान और PWC ने हम लोगों को दावत दी अपनी कई पार्टी के लिए, जो हमारे एजाज रहमान की जो माशा उनकी खिदमत पेश की PWC के लिए पिछले 35 साल के अंदर, तो अल्लाह ताला उनको जहाँ भी खुश रखे। हमारी भी एजाज़ का मुकाम है कि हम लोग यहाँ पर आए इस बार में और अच्छे लोगों से मुलाकात हुई अल्हम्दुलिल्लाह। ये बहुत बड़ा एहसास है मेरे लिए, मेरे फादर के लिए कि PWC की तरफ से उनको एक शील्ड दी गई। और ये पहली शील्ड नहीं है हमारे घर में, मैं देखता रहा हूँ अभी भी हमारे घर में 14 शील्डें PWC की तरफ से ऑलरेडी उनकी सहाफ़त के ऊपर उनको दी हुई हैं पहले भी, मगर आज ये 15वीं शील्ड है जो कि हमारे घर में इसका एजाज़ होगा, इसको रखी जाएगा, इसको सजाया जाएगा। तो मैं आपका बड़ा मशहूर हूँ तमाम PWC के टीम मेंबर्स का और ख़ास तौर पर नवीद भाई का कि उन्होंने ये शर्फ दिया कि इतने बड़े एजाज़ में उनके शील्ड। जमात इस्लामी की जानिब से जलालपुर पीरवाला में एक इज्तिमा का एहतमाम किया गया, जिसका मकसद करप्शन के खिलाफ आवाज़ उठाना था। मज़ीद तफसीलात जानते हैं वहाँ पर मौजूद अपने नुमाइंदा से। जी बिल्कुल, इस वक्त मैं मौजूद हूँ जलालपुर पीरवाला के नवाई इलाका खान बिला में, जहाँ पर जमात इस्लामी की तरफ से एक अवामी इज्तिमा जो बनाया गया है, वहाँ पर जो यहाँ के जो लुटेरे हैं, खत्ताखोर हैं, चोर हैं, डकैत हैं, उनके खिलाफ ये इज्तिमा किया गया है। मेरे साथ इस वक्त जमात इस्लामी ज़िला मुल्तान के सदर डॉक्टर सफदर इकबाल हाशमी साहब मौजूद हैं। इस सवाल से उनका क्या कहना है? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खान बेला में जो भी लोग साहिब इख्तियार हैं, जो लोगों के वोट से आगे आए हैं, उनका असल मिशन तो खिदमत है। वो खिदमत ही का नाम लेकर आते हैं, लेकिन उसके बाद क्या करते हैं, वो थाने कचहरी के ज़रिए से, चट्टी दलालों के ज़रिए से यहाँ के मजलूम आवाम को दबाते हैं, झूठे पर्चे कराते हैं, लोगों की ज़मीनों पर कब्ज़े करते हैं और एक तरीके से जुल्म के ज़रिए से अपने इक़्तिदार को दवाम बख्शने की कोशिश करते हैं। ये सिर्फ खान बेले का मामला नहीं, ये पूरे पाकिस्तान का मामला है। तो इस जुल्म के निज़ाम के खात्मे के लिए, मज़लूमों की दादरसी के लिए, लोगों को अदल व इंसाफ दिलवाने के लिए जमात इस्लामी पूरे मुल्क के अंदर बरसरे पैकार है और इसी मकसद के लिए जमात इस्लामी ज़िले की टीम यहाँ आई है कि यहाँ हम लोगों को ये बावर करा रहे हैं, लोगों को यकीन दिला रहे हैं कि इंशाअल्लाह ताला आप जमात इस्लामी के साथ खड़े होंगे, जमात इस्लामी का साथ देंगे, तो यहाँ किसी मुकामी या किसी बाहर के फर्द को ये ज़रूरत नहीं होगी कि यहाँ के लोगों पर जी बहुत शुक्रिया, आप हमें तफसीलात से आगाह कर रहे थे। बरतानिया की तारीख में सबको हैरान कर देने वाला पाकिस्तानी जिसने बहुत मेहनत से बहुत बड़े शराब खाने को मस्जिद में तब्दील कर दिया। इलामा रुबानी ने MM5 न्यूज़ से खुसूसी गुफ्तगू की है, आइए आपको भी सुनाते हैं। काम को करने के लिए जितना काम बड़ा होता है उतनी उसके लिए मेहनत दरकार होती है। इनिशियली ये एक मरकज़ी शाहराह पर वाक़ होने की वजह से हमने सोचा कि इस्लाम का तारुफ़ और इस्लामी अक़दार न सिर्फ़ इस्लाम का निज़ाम इबादत बल्कि इस्लाम का निज़ाम अखलाक, इस्लाम की दूसरों के साथ हमदर्दी, दीगर मज़ाहिब के लोगों के साथ इस्लाम का तामुल और एज ए माइनॉरिटी यहाँ पर मुसलमानों की ज़िम्मेदारियों के हवाले से उनकी फ़िक्र और सोच से उन लोगों को आगाह करना जो इस्लाम के बारे में बहुत सारी गलत फहमियों का शिकार हैं और तरह तरह से उनके अज़हान में प्रोपेगंडे करके इतनी मनफी चीज़ें डाली गई हैं कि वो इस्लाम का नाम सुनते ही उससे तशद्दुद के साथ, दहशत के साथ, हैवानियत के साथ, इंतहा पसंदी के साथ जुड़ते थे। हम समझते थे कि ऐसा एक इदारा होना चाहिए जो इन लोगों को बराह रास्त इस्लाम की तालीमात से आगाह करे। इसीलिए इनिशियली ये एक पब था और पब में जो लवाजमात यहाँ होते हैं वो आप सब समझ सकते हैं। हमने जब इसे एक इस्लामी मरकज़ में तब्दील करने का इरादा किया और इन सारी तफसीलात को जहन में रख कर तो हमें बड़ी रुकावटें दरपेश हुई। मकामी मुज़ाहमत हुई, हमारे ख़िलाफ़ मुख्तलिफ़ ग्रुप बने, फेसबुक ग्रुप बने, यहाँ पर कुछ ग्रुपों ने मुजाहरे किए, हत्ता कि यहाँ की लोकल BBC को इन्वॉल्व किया और कौंसल के अंदर हमारे बारे में बहुत सारे मसाइल पैदा करने की कोशिश की।
اور لیکن اللہ کا کرم ہے کہ ہم نے ہمت نہیں ہاری. ریفیوزل ہوتی رہی, پریشانیاں آتی رہی, رکاوٹیں آتی رہیں, ہم نے اپنا سفر جاری رکھا. اور آج اللہ کا احسان ہے کہ وہ مرکز جس کے بارے میں پروپیگنڈا پھیلانے والے تھے, ان میں سے جو غلط فہمی کی بنیاد پر پروپیگنڈا کر رہے تھے, انہوں نے خود آ کر جب اس مرکز کو فنکشنل ہوتے دیکھا, انہوں نے اس پر ندامت کا اظہار کیا کہ کاش یہ چیزیں ہمیں معلوم ہوتی کہ آپ جو کہہ رہے ہیں وہی کریں گے. ہمارا خیال تھا کہ آپ صرف کہہ رہے ہیں لیکن عملاً آپ کے اہداف کچھ اور ہوں گے. اور ہم اسلام کے بارے میں بہت بڑی غلط فہمی کے شکار تھے. ہم نے یہاں انہیں اندر بلایا, انہیں اپنا نظام عبادات دکھایا, تو ساتھ ساتھ ہم نے یہاں پر کمیونٹی سینٹر بنایا. کمیونٹی سینٹر میں ہم نے انہیں بلا کر اسلام کے بارے میں بنیادی تعلیمات, جو کچھ اسلام کے بارے میں وہ جاننا چاہتے ہیں, جو کچھ وہ سیکھنا چاہتے ہیں, اپنی جس غلط فہمی کو دور کرنا چاہتے ہیں, ہم نے اپنے دروازے ان کے لیے اوپن رکھے کہ آپ آئیں. اسلام کے بارے میں جو بھی آپ کو غلط فہمی ہے, جو بھی سوال ہے, ہم ایز اے اسٹوڈنٹ آف اسلام, خادم آف اسلام, آپ کی اس غلط فہمی کو دور کرنے کے لیے تیار ہیں. پھر صرف زبانی کلامی تک ہم نہ رکے. یہاں پر لوگوں کو بہت سارے مسائل ہیں. بعض ایسے ہوم لیس لوگ ہیں جن کے پاس رہنے کی جگہ نہیں ہے. کچھ مسائل ایسے ہوتے ہیں کہ وہ بے گھر ہو جاتے ہیں. ان کو فوڈ کا اور ہاٹ فوڈ کا تصور ہم نے دیا. برطانیہ تو ایسا ملک ہے کہ بہت سارے اچھے گھرانوں کو ہاٹ فوڈ دستیاب نہیں ہے, وہ کین اور اس طرح کے بنے بنائے فوڈ پر گزارا کرتے ہیں. ہم نے یہاں کچن میں ان کے لیے ہاٹ فوڈ بنا کر, تازہ کھانا بنا کر ان کو پیش کیا. ساتھ ساتھ جو ہوم لیس لوگ تھے, سردیوں میں یہاں راتوں کو ان کے جہاں مرنے کا خطرہ ہو, ہم نے بلو زیرو ٹمپریچر پر اپنے دروازے ان کے لیے کھولے. راتوں کو ان کو خاص جگہ بنا کر انہیں راتوں کو ٹھہرایا, انہیں یہاں پر گھر کی سہولتیں دی, ان کے کھانے پینے کا انتظام کیا. یہ وہ بنیادی چیزیں تھیں. لوگوں کو عملاً بھوک کی حالت میں, بے گھر لوگوں کے ساتھ, یہاں کے مختلف مشکلات رکھنے والے لوگوں کے ساتھ. پھر اپنی مسلم کمیونٹی میں جو بہت بڑا ایشو ہے کہ لوگوں کے مسائل ہیں, وہ سمجھتے نہیں کہ کس سے بات کریں. بعض جگہ جاتے ہیں تو وہاں بڑی بڑی فیسیں ہوتی ہیں, مشورہ دینے کی فیسیں ہوتی ہیں. الحمدللہ اسلام سے ریلیٹڈ جتنے معاملات تھے اس پر ہم نے یہاں پر کاؤنسلنگ کا انتظام کیا. اور اس سے بڑھ کر جناب جو ہم نے یہاں کام کیا, الحمدللہ ہمارے بچے ہمارا مستقبل ہیں. ان بچوں کو یہاں پر دین کی قدروں سے آشنا کرنا, تاکہ وہ اس معاشرے میں کہیں اپنی شناخت نہ کھو دیں. آنے والی نسلیں کہیں اپنے کلچر سے, اپنی تہذیب سے, اپنی ثقافت سے, اپنے دین سے بیگانہ نہ ہو جائیں. ہم نے ایک مربوط اسلامک اسٹڈیز کا سسٹم شروع کیا. آج الحمدللہ ہم اس مقام پر کھڑے ہیں کہ اتنا بڑا مرکز قائم ہونے کے باوجود ہمارے پاس ویٹنگ لسٹ ہے, ہمارے پاس گنجائش نہیں ان کو جگہ دینے کی. اور ہم سوچتے ہیں کہ آگے کوئی ایسا منصوبہ بنائیں تاکہ ان ساروں کو اکاموڈیٹ کریں. یہ وہ ہمارا کام ہے جس کو ہم اپنا دینی فریضہ سمجھتے ہیں کہ یہ آنے والی نسلیں ہمارے پاس امانت ہیں, اور ان امانتوں کی ہم نے حفاظت کرنی ہے. ان کے اخلاق کی, کردار کی, تعلیم کی, تربیت کی. یہ ایک الگ مکمل شعبہ ہے. خواتین کے لیے الگ تربیت کا شعبہ, جو صرف لیڈیز کو ہم انٹرٹین کرتے ہیں, ان کی تعلیم, ان کی تربیت, ان کی کلاسز, اور بچوں کا ایجوکیشن کا, ویلفیئر کا, ملٹی فیتھ ڈیبیٹ کا. یہ سارے چند شعبے ہیں جو فیضان اسلام یہاں کی 5 وقتہ نماز اور جمعے کے علاوہ اس کمیونٹی کی سروسز میں اپنا حصہ ڈالنے کے لیے جاری رکھے. نیوز بلیٹن سے فی الوقت اتنا ہی. MM5 نیوز, جانیے مثبت, سوچیے مثبت.